जनाब स्पीकर साहब, आज 17 साल से ज़ायद का अरसा हुआ मुझे ऐवान में मजलिस की तरफ से नुमाइंदगी करते हुए। पहली मर्तबा ये देखने में आया कि हर साल बजट में इजाफा होता जाता है तमाम महकमे जात के मुख्तलिफ डिमांड्स पे, लेकिन हमारा बजट एक बदकिस्मती से ऐसा है कि दिन ब दिन कम होते जाता। 2018 और 19 में 2000 करोड़ और 1.15%, 19 और 20 में 1300 करोड़, 20 और 21 में 15, 21 और 22 में 16 और 22 और 23 में 17 करोड़। ये ताज्जुब की बात है, बजाय बढ़ने के कम अज कम एटलीस्ट इसको हर साल कुछ ना कुछ इजाफा करते हुए अगर, और इसमें से एक्सपेंडिचर कुछ भी नहीं फिर बराए नाम होता है जैसा कि और इसमें डिमांड्स के बुक्स में है। मेरी गुजारिश है कि माइनॉरिटी के बजट में इजाफा किया जाए। आज ऐवान में महकमे जात कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सोशल वेलफेयर, माइनॉरिटी वेलफेयर, वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर के मुतालिबात ज़र पर बहस करी। हमारे फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने तेलंगाना की तश्कील के बाद से मुसलसिल ये इशार करते जा रहे थे कि महकमे अक़लियती बहबूद के अमले में तकर्रुरात किया जाए और वहाँ पर कई जायदादें खाली है। हुकूमत ने अब तक 1825 मुलाजिमीन के तकर्रुर का ऐलान किया। हम इसका खैर-मक़दम करते हैं, लेकिन इसको जल्द से जल्द इस अमले को तकर्रुर के जरिए पुर किया जाए। उर्दू टीचर्स के तकर्रुरात में भी आखिर उर्दू टीचर्स के तकर्रुरात कब होंगे, और इस जानिब मुसलसिल तवज्जो दिलाई गई कि इसके लिए एक अलहदा DSC कराया जाए, कराने का ऐलान भी किया, लेकिन अब तक उस पर कुछ अमल नहीं हुआ। लेकिन अब तक ना ही ये निश्तों को महफूज किया गया, ना गैर महफूज किया गया। अक़लियती तलबा की फीस रिएम्बर्समेंट और स्कॉलरशिप के बकायाजात को भी फौरी फूट किया जाए। ये स्कॉलरशिप 2019 और 20 की भी अब तक तलबा को नहीं मिली। तलबा काफ़ी परेशान है, और न सिर्फ अक़लियती तलबा बल्कि BC, SC, ST के तलबा भी स्कॉलरशिप से महरूम है। हुकूमत को चाहिए कि इनकी स्कॉलरशिप को फौरी रिलीज करे, और बैंक से मरबूत जो कर्ज़ेजात की स्कीमें सब्सिडी 100% सब्सिडी देने का जो वादा किया गया था, इस पर अमल नहीं हो रहा है। गुज़िश्ता 6 साल से दरखास्तें तलब की जा रही है, लेकिन उस पर कोई एक्शन उसकी नहीं हो रही है, और बैंक से मरबूत कर्ज़ेजात से भी लोग इस्तेफादा करने से महरूम होते जा रहे हैं। इसमें तेजी पैदा की जाए, इसको हल किया जाए। हज हाउस से मुत्तसिल बिल्डिंग के लिए जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब मुसलसिल कल भी ऐवान में तवज्जो दिलाए कि वक्फ बोर्ड के बाजू, हज हाउस के बाजू जो अरज़ी है वहाँ पर एक बड़ी बिल्डिंग तामीर किया जाए, ताकि माइनॉरिटी के मुसलमानों के तमाम महकमे जात की कोई दफातर को वहाँ पर मुंतकिल किया जाए। हुकूमत ने इनके मुतालबे को तस्लीम किया, इतराफ़ किया कि बेहतर है ये काम, लेकिन वहाँ पर उस काम का आगाज़ नहीं हो रहा है। और आज कई सालों से ये मुतालबा किया जा रहा है कि वो अराजी पर माइनॉरिटीज़ के मुसलमानों के तमाम दफातर, अक़लियती कमीशन, उर्दू एकेडमी, अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन सब उस बिल्डिंग में आ सकते हैं। मैं स्पीकर साहब आपके ज़रिए से ये भी कहना चाहता हूँ कि जहांगीर पीना की दरगाह को तरक्की देने के ताल्लुक से एक बड़ा मनसूबा बनाया गया, लेकिन उस पर फौरी उसके काम का आगाज़ करना, उसकी तकमील करना बेहद ज़रूरी है। उसमें भी ताख़ीर हो रही है। बाबा शरफगंज पहाड़ी की रैंप, मौला अली का रैंप
ابھی حال ہی میں اکبر الدین اویسی صاحب نے وہاں کا دورہ کیا. تقریباً 20% کام کمپلیٹ ہوا ہے. ابھی بہت سارا کام باقی ہے وہاں کے لوگوں سے بات چیت کی, اس میں تیزی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور بابا شرفین صاحب کی پہاڑی کا بھی کام تقریباً 50% مکمل ہوا, 50 باقی ہے. اس کو بھی جلد سے جلد تکمیل کرنے کی کوشش کرے حکومت. بڑا پہاڑ نظام آباد ہے, اضلاع میں دیگر درگاہوں کے انتظامات ہیں, اس کے لیے بھی حکومت کو توجہ کرنے کی ضرورت ہے. ہر ضلع میں قبرستانوں کے لیے کم از کم 5 ایکڑ زمین جگہ دی جائے. اسے قبل حکومت سے مطالبہ کیا گیا تھا. حکومت نے وعدہ بھی کیا کہ ہر ضلع میں قبرستان کی زمین دی جائے گی. درگاہ فقیر ملا کی قبرستان کی اراضی 32 ایکڑ فراہم کی گئی ہے, مزید اس کی اراضی دینا باقی ہے. کووڈ کے دور میں 1000 سے زائد لوگوں کی وہاں پر لوگوں کی تدفین کا انتظام کیا گیا. اکبر الدین اویسی صاحب کی نگرانی میں وہاں پر مؤثر انتظامات کیے جا رہے ہیں. جو غریب لوگ ہیں وہاں پر ان کو دفن کیا جا رہا ہے. ماں باقی زمین کے اراضی کی بھی فراہمی کے لیے میں حکومت کو توجہ دلاتا ہوں. ہر ضلع میں جب اتنے تقررات کر رہے ہیں حکومت کی طرف سے, تو ہر ضلع میں کوچنگ سینٹر اور اسٹڈی سرکل قائم کیا جائے, تاکہ کوچنگ سینٹر اور اسٹڈی سرکل کے ذریعے ان تقررات میں ان کو سہولت ہو سکے اور اس سے استفادہ کر سکے. مکہ مسجد, بارہم کی مسجد, افضل گنج کی مسجد, مشیر آباد کی جامع مسجد, امبر پیٹ کی مسجد, سکندرآباد کی مسجد, ملے پلی کی مسجد, ان تمام مساجد کے انتظامات اب رمضان چونکہ قریب ہے, جلد سے جلد اس کے انتظامات مکمل کے لیے جانا چاہیے. مکہ مسجد کی تعمیر کا کام مسلسل چل رہا ہے. تقریباً 2 سال سے رمضان ایسے مہینوں میں آ رہا ہے جبکہ وہ کام مکمل ہو رہا نہیں, اس کی تکمیل نہیں ہوئی ہے. مکہ مسجد کے کام میں تیزی پیدا کی جائے. آپ اندازہ کیجیے اقلیتی بہبود کا کام ہے کہ وقتاً فوقتاً دورے کر کے کاموں میں تیزی پیدا کرنا, لیکن کوئی دلچسپی کسی کو نہیں. اب رمضان سے پہلے آتے ایک دورہ کرتے. مکہ مسجد میں ایک امام کے تقرر کو 8-9 مہینے ہو گئے. درخواست دیا گیا امام کے لیے, اور متفقہ طور پر ڈپٹی ہمارے ہوم منسٹر صاحب, مفتی صاحب اور ایریا کے رکن پارلیمنٹ اسدالدین اویسی صاحب, رکن اسمبلی, سب نے جس امام کی درخواست کے لیے سفارش کی, آج 8-9 مہینے ہو گئے اس پہ کوئی تقرر نامہ جاری نہیں کیا جاتا. ان کی لاپرواہی حد کو پہنچ گئی کہ ایک چھوٹے سے مسئلے میں بھی ان کے پاس ٹائم نہیں ہے مسائل کو حل کرنے کے لیے. میں حکومت کے ذریعے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ مکہ مسجد کے جو تقررات کے لیے کہا جا رہا ہے اس کو فوری فلفل کیجئے. وہاں کے ملازمین کو, باغام کے اور شاہی مسجد کے ملازمین کے لیے چیف منسٹر صاحب نے اعلان کیا ایوان میں کہ وہاں کے 2 مساجد کے ملازمین کو جملہ 30 کی جس کی تعداد ہے وہ مستقل تقررات کے ذریعے ان کی نوکریوں کو مستقل کریں گے. کارروائی شروع ہو گئی. محکمہ فائنانس میں کارروائی رکی ہوئی ہے. میں چاہتا ہوں کہ وہاں کے فائنانس منسٹر صاحب توجہ کر کے اس کو جلد سے جلد حل کرے. اس طریقے سے مکہ مسجد کے کاموں میں اور شاہی مسجد میں بھی جو مکہ میں رمضان کے قریب جو انتظامات درکار ہے وہ انتظامات کو فوری فلفل کرنا چاہیے. جتنے حج کمیٹی کی تشکیل